Assalamu alaikum aspirants. Today we will discuss Islamic history and culture past paper 2017 और इस पेपर के हम 7 क्वेश्चन को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, पीस एंड सिक्योरिटी इज द टॉप मोस्ट प्रायोरिटी एंड policy of an Islamic state give reasons in a comprehensive commentary on the battles fought by the Holy Prophet peace be upon him। अमन और सलामती इस्लामी रियासत की सबसे बड़ी तरजीह और पॉलिसी है और वजूहात और पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से लड़ी जाने वाली जंगों के ऊपर एक जामे तबसरा करें। Peace and security, the top priority of an Islamic state. So, in an Islamic state, peace and security are paramount. The teachings of Islamic emphasize the importance of harmony, justice, and protection of all citizens. The battle fought by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam reflect these principles and highlight the context in which they occurred. अमन और सलामती और इस्लामी रियासत की जो पहली तरजीह है, एक इस्लामी रियासत में अमन और सलामती इंतहाई अहमियत रखते हैं। इस्लाम की तालीमात हार्मनी, इंसाफ, तमाम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत के ऊपर जोर देती हैं और पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगें इन असूलों की अक्कासी करती हैं। इसमें हम डिस्कस करते हैं इम्पोर्टेंस ऑफ पीस एंड सिक्योरिटी को, कि अमन और सलामती की क्या अहमियत है और फाउंडेशंस इन इस्लाम, इस्लामी बुनियादें। तो कुरानी तालीमात जो है, कुरानी टीचिंग्स, तो कुरान जो है वो अमन को प्रमोट करता है और मोमिनों के इंसाफ और आमांगी की कोशिश करने की तरगीब देता है और ये वाज़े करता है कि अमन इस्लामी अकीदे की एक बुनियादी कदर है, एक कोर वैल्यू है। और प्रॉफिट एग्जाम्पल और पैगंबर का नमूना, यानी पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन असूलों पर अमल किया और झगड़ों के दौरान भी अमन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रोग़ दिया। देन रोल ऑफ एन इस्लामिक स्टेट, इस्लामी रियासत का किरदार क्या है? प्रोटेक्टिंग सिटीजन, शहरियों का तहफ़्फ़ुज़। तो इस्लामी रियासत को अपने शहरियों, चाहे उनके पस मंज़र कुछ भी हो, उनकी हिफाजत को यकीनी बनाना होता है। देन एस्टेब्लिशिंग जस्टिस, इंसाफ का क़याम। तो मुआशरे में सिक्योरिटी और इंसाफ के बढ़ाने की इजाज़त देती है, जो कि मजमूई इस्तेहकाम का बायस भी बनती है। Battles of the Holy Prophet peace be upon him. Context of the battles. The battles fought during the time of the Prophet Muhammad peace be upon him were primarily defensive. They were necessary for the survival of the early Muslim community, which faced persecutions and hostility. पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगें और जंगों का क्या कॉन्टेक्स्ट है, सियाको से बात है। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो लड़ी जाने वाली जंगें थी वो बुनियादी तौर पर दिफाई थी, यानी दिफा के लिए जंगें लड़ी जाती थी जहाँ पर मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा होता था। तो इस जुल्म को ख़त्म करने के लिए जंगें लड़ी जाती थी। और इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग से ज़्यादा तरजीह मुज़ाकरात को देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये कोशिश होती थी कि जो भी मामलात हैं और ये इनको मुज़ाकरात के ज़रिए और सुलह के ज़रिए हल किया जाए। तो अपनी हर मुमकिन हद तक कोशिश की जाती थी कि जंगों से बचा जाए। तो जहाँ पर ज़रूरी होती थी जंग लड़ी जाती थी और ये इब्तदाई मुस्लिम कम्युनिटी बका के लिए ज़रूरी थी, जो जुल्म से दुश्मनी का शिकार थे। देन की बैटल्स ऑफ द बदर, अहम जंगों की बात करते हैं जिसमें है जंग बदर 624 ईस्वी में ये लड़ी गई थी। इस जंग की अहमियत क्या है? दिस वाज द फर्स्ट मेजर बैटल बिटवीन मुस्लिम्स एंड द कुरैश ऑफ मक्का। ये मुसलमानों और कुरैश मक्का के दरमियान पहली जंग थी और इसका नतीजा क्या निकला कि मुसलमानों ने फैसला कुन फतह हासिल की। हालांकि वो तादाद में कम थे और इस जंग ने मुस्लिम कम्युनिटी के हौसले को भी बुलंद किया और उनकी मौजूदगी को भी मुस्तहकम किया। दूसरी जंग की बात करते हैं जो कि 625 ईस्वी में लड़ी गई, बैटल ऑफ ओहद की जंग। तो ये जंग कुरैश के इंतकाम की कोशिश के जवाब में थी और इसके क्या आउटकम्स हुए कि मुसलमानों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, मगर उन्होंने इत्तेहाद और नज़्म ज़ब्त के बारे में कीमती लेसन सीखे और इस जंग ने हिकमत अमली और क़यादत के पैरवी की अहमियत को भी उजागर किया। उसके बाद जो जंग थी, जंग यानी खंदक की जंग थी, जो कि 627 ईस्वी में लड़ी गई थी। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? दिस बैटल वाज अ स्ट्रेटेजिक डिफेंस अगेंस्ट अ कोलिशन ऑफ ट्राइब्स एमिंग टू डिस्ट्रॉय द मुस्लिम कम्युनिटी। और ये जंग एक इत्तेहाद की तरफ से मुस्लिम कम्युनिटी को ख़त्म करने के लिए की गई थी। तो मुसलमानों ने मदीना की दिफाई हिकमत अमली के ज़रिए कामयाबी हासिल की थी इस जंग के नतीजे में, जिसके नतीजे में इत्तेहाद का यानी बिखर जाना हुआ। इसने मनसूबाबंदी और इत्तेहाद की अहमियत को भी मजबूत किया। देन लेसन्स फ्रॉम द बैटल, इन जंगों से मुसलमानों ने क्या सबक सीखे? तो क्या सबक सीखे? अमन को फ़रोग़ दिया उन्होंने, यानी डिफेंसिव नेचर, दिफाई नोयत। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कम्युनिटी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जंगें लड़ी
جو ظاہر کرتے ہیں کہ جنگ کو طلب نہیں کیا گیا تھا بلکہ یہ آخری حربہ تھا. دین آفٹر میتھ آف کانفلکٹ، تنازعات کے بعد فتح کے بعد بھی پیغمبر نے مفاہمت اور معافی پر زور دیا. مقصد یہ تھا کہ امن کو بحال کیا جائے، نہ کہ انتقام لیا جائے. دین امپورٹینس آف کمیونٹی کی کیا اہمیت ہے؟ جنگوں نے مسلمانوں کے درمیان اتحاد کی ضرورت کو ہائی لائٹ کیا. یکجہتی نے ان کی حیثیت کو مضبوط کیا اور انہیں مشکلات کا سامنا کرنے کی صلاحیت بھی دی. So the battles fought by the Holy Prophet, peace be upon him, illustrate that peace and security are not merely political goals but essential components of Islamic teaching. پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لڑائیوں نے یہ واضح کیا کہ امن اور سلامتی محض سیاسی مقصد نہیں ہے بلکہ اسلامی تعلیمات کا ایک لازمی حصہ بھی ہیں، اور ان کا مقصد کمیونٹی کی حفاظت کرنا ہے، ایک منصفانہ معاشرے کا قیام تھا. ایک اسلامی ریاست جو ان اصولوں سے متاثر ہو وہ امن، انصاف اور اپنے شہریوں کی بہبود کو ترجیح دیتی ہے، جو کہ اسلام کی حقیقی روح کی عکاسی بھی کرتی ہے، ٹرو ایسنس آف اسلام کو ریفلیکٹ بھی کرتی ہے. نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے، تھرو لائٹ آن اسلامک پولیٹیکل سسٹمز انڈر دا ہولی پروفیٹ پیس بی اپان ہم اینڈ دا پوئٹ خلیفہ، ایکسپلین دیٹ ہاؤ از اٹ ڈفرنٹ فرام دا ویسٹرن پولیٹیکل سسٹم. پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور راست باز خلفاء کے تحت اسلامی سیاسی نظام پر روشنی ڈالیں اور یہ وضاحت کریں کہ یہ مغربی سیاسی نظام سے کس طرح مختلف ہے. Islamic political systems under the Holy Prophet and the Poet Khalifa، پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور راست باز خلفاء راشدین کے تحت قائم کیا گیا تھا، اور اسلامی سیاسی نظام انصاف، مشاورت اور کمیونٹی کے بہبود کے اصولوں کے اوپر یہ مبنی تھا. یہ نظام حکمرانی، اختیار اور اقدار کے لحاظ سے مغربی سیاسی نظام سے نمایاں طور پر واضح طور پر مختلف تھا. دین فاؤنڈیشنز آف دا اسلامک پولیٹیکل سسٹم، اسلامی سیاسی نظام کی بنیادیں. ڈیوائن گائیڈنس، الہی رہنمائی، قرآن اینڈ سنہ ہے. یہ سیاسی نظام قرآن کی تعلیمات اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے اوپر مبنی ہے، جو اسلامی اقدار میں حکمرانی کا ایک اہم فریم ورک دیتی ہے. خدا کے سامنے جواب دہی، اکاؤنٹیبلٹی ٹو گاڈ، لیڈرز آر سین ایز اکاؤنٹیبل ٹو گاڈ فار دیئر ایکشنز ان ڈیسیژنز اینڈ مورل اینڈ ایتھیکل گورننس. رہنماؤں کو اپنے اعمال اور فیصلوں کے لیے خدا کے سامنے جواب دہ سمجھا جاتا ہے، جو اخلاقی اور نظریاتی حکمرانی کے اوپر زور دیتا ہے. دین ہم ڈسکس کریں گے کمیونٹی سینٹرک اپروچ، یعنی کمیونٹی کے اوپر مرکوز نقطہ نظر، جس میں ہے کنسلٹیشنز، فیصلے کمیونٹی کے ساتھ مشاورت کے ذریعے کیے جاتے ہیں، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اہم معاملات میں اجتماعی رائے کو یقینی بنانے کے لیے مشاورت کرتے تھے. دین ویلفیئر آف سٹیزنز، شہریوں کی بہبود. بنیادی توجہ تمام شہریوں کی بہبود اور انصاف پر ہے، چاہے ان کا پس منظر کچھ بھی ہو. دین اسٹرکچر آف دا گورننس، کیا حکمرانی کا ڈھانچہ ہے، اسٹرکچر ہے. دا رول آف دا پروفٹ، کیا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کردار ہے. ہیڈ آف دا اسٹیٹ، تو ریاست کے سربراہ کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین و حکمرانی کے معاملات میں آخری اتھارٹی تھے، جو روحانی اور زمانی، یعنی زمانی جو قیادت تھی دونوں کی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نمائندگی کرتے تھے. دین ماڈل آف جسٹس، ان کی حکمرانی انصاف، برابری اور کمزوروں کے تحفظ کے اوپر زور دیتی تھی. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں راست باز خلفاء، الیکٹڈ لیڈرشپ، منتخب قیادت. راست باز خلفاء کا انتخاب اجماع یا مشاورت کے ذریعے کیا گیا، جو کمیونٹی کی خواہشات کی عکاسی کرتا ہے. دین ایمفیسائز آن جسٹس، انہوں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت کو جاری رکھتے ہوئے انصاف کے قیام اور تمام افراد کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنایا. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کی فیچرز آف دا اسلامک پولیٹیکل سسٹم. رول آف لا، اسلامی سیاسی نظام کے اہم خصوصیات، جس میں ہے قانون کی حکمرانی، جواب دہی اور شفافیت، پبلک اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی ان گورننس. کی فیچرز کیا ہیں اسلامک پولیٹیکل سسٹم کی؟ اہم خصوصیات کیا ہیں؟ قانون کی حکمرانی، انصاف کو بنیادی جو قدر ہے، قانون سب پر برابر لاگو ہوتا ہے اور حکمران قانون سے بالا تر نہیں ہے. اس کے بعد ہے حقوق کا تحفظ، پروٹیکشن آف رائٹس، یہ نظام افرادی حقوق اور کمیونٹی کے مفادات کے تحفظ کو یقینی بناتا ہے. دین اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی، جواب دہی اور شفافیت. اب رہنما عوام کے سامنے جواب دہ ہوتے ہیں اس نظام میں، اور کمیونٹی کو ان کے عمل کے اوپر سوال کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے. پھر ہے حکمرانی کے اندر شفافیت، فیصلہ سازی کے عمل کو کھلا رکھا جاتا ہے، جس سے شہریوں کو باخبر اور شامل رہنے کی، مشغول رہنے کی اجازت ملتی ہے. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں ڈفرینس فرام ویسٹرن پولیٹیکل سسٹم، اسلامی نظام مغربی سیاسی نظام سے کس طرح سے مختلف ہے. سورس آف اتھارٹی، اسلامی نظام، اسلامک سسٹم جو ہے وہ اختیار الہی رہنمائی سے حاصل ہوتا ہے، رہنما خدا اور کمیونٹی کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے.
मगरबी निज़ाम क्या होता है कि इख्तियार अमूमन सेकुलर कवानीन के ऊपर मबनी होता है और अक्सर अनफरादी हकूक़ को कम्युनिटी की बहबूद के ऊपर फ़ौक़ियत दी जाती है। उसके बाद है लीडरशिप सिलेक्शन के अंदर हम अगर इनका कंपैरिजन करें क़यादत के इंतखाब में, तो रहनुमा कम्युनिटी के इजमा और मशावरत के ज़रिए मुंतखब किए जाते हैं इस्लामी निज़ाम के अंदर, जो इज्तिमाई फ़ैसला साजी को फ़रोग़ देता है। और मगरबी निज़ाम में क्या होता है कि अमूमन एक मसाबती इंतखाब अमल के ज़रिए मुंतखब होते हैं, जो कि पार्टी सियासत और अनफरादी ख्वाहिशात को तरजीह दे सकता है। देन फोकस ऑन कम्युनिटी वर्सेस इंडिविजुअल्स। सो इस्लामी निज़ाम इस्लामिक सिस्टम कम्युनिटी की बहबूद और समाजी इंसाफ पर जोर देता है, जिससे ये यकीनी बनाया जाता है कि तमाम अफराद का ख्याल रखा जाए। उसके बाद है मगरबी निज़ाम। अक्सर अनफरादी हकूक़ और आज़ादियों पर यह जोर देता है, जो बाज़ औक़ात इज्तिमाई ज़िम्मेदारियों की नज़रअंदाज़ी का बायस भी बन सकता है। पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और राशिद खुलफा के तहत कायम करदा इस्लामी सियासी निज़ाम इंसाफ, जवाबदेही और कम्युनिटी की बहबूद के असूलों की ख़ुसूसियात रखता है। While it shares some elements with modern political system, its foundation in living divine guidance and emphasis on collective well-being distinguishes this significantly from Western political systems. ये जदीद सियासी निज़ामों के कुछ एलिमेंट के साथ मुश्तरक है मिलता है, लेकिन इसकी इलाही रहनुमाई में बुनियाद और इज्तिमाई बहबूद पर जोर उसे मगरबी सियासी निज़ामों से वाज़ेह तौर पर अलग करता है। So understanding these differences is crucial for appreciating the unique nature of Islamic governance and its relevance in today's world. इन इख्तिलाफात को समझना इस्लामी हुक्मरानी की मुनफरद नोयत को और आज की दुनिया में उसकी अहमियत को समझने के लिए ज़रूरी है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। राइट नोट्स ऑन द टू ऑफ द फॉलोइंग स्टेटक्राफ्ट द एडमिनिस्ट्रेशंस अंडर द उमय्या रिलीजियस कंडीशंस इन अरबिक बिफोर द डॉन ऑफ इस्लाम एंड एजुकेशन सिस्टम इन द अर्ली फेज ऑफ इस्लाम। इन में से किसी दो मौज़ूआत को देखना है, उमवी दौर में रियासती हिकमत अमली और इंतज़ामिया को, इसके अलावा इब्तदाई दौर में इस्लामी तालीमात का निज़ाम, या फिर उमवी दौर में रियासती हिकमत अमली और इंतज़ामिया। स्टेट क्राफ्ट एंड एडमिनिस्ट्रेशन अंडर द उमय्या। इब्तदाई दौर में इस्लामी तालीमात उमवी दौर में रियासती हिकमत अमली और इंतज़ामिया किस तरह से थी? उमवी खिलाफत 661 से 750 ईस्वी तक रही और पहली बड़ी मुस्लिम सल्तनत थी जो खिलाफत के निज़ाम के ऊपर हुकूमत करती थी। उनकी इंतज़ामी और रियासती हिकमत अमली की वजूहात की बिना के ऊपर, यानी जो इसकी सेंट्रलाइज अथॉरिटी थी, मरकज़ी इख्तियार था रियासती हिकमत अमली के अंदर। खुलफा की हैसियत क्या थी कि उमवी खलीफा मुकम्मल इख्तियार रखते थे और उन्हें सियासी और मजहबी रहनुमा समझा जाता था, और इसके अलावा जो सूबाई गवर्नर थे, सल्तनत को मुख्तलिफ सूबों में तकसीम किया गया और हर एक सूबे का इंतज़ाम जो नामज़द करदा यानी हुकाम जो गवर्नर होता था उनके ज़रिए किया जाता था, जो बराह रास्त खलीफा को रिपोर्ट करते थे, और इससे वसी इलाकाई कंट्रोल को बरकरार रखने में भी मदद मिली। फिर हम देखते हैं इसका इंतज़ामी इस्लाहात को, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, टैक्सेशन सिस्टम, ब्यूरोक्रेसी। उमवियों ने एक मुनज़्ज़म टैक्स के वसूली का अमल मुतारिफ करवाया था, जिसमें गैर मुस्लिमों पर जुजिया यानी पोल टैक्स और मुसलमानों के लिए ज़कात यानी खैरात शामिल थी, जो रियासत की मालियात के लिए अहम थी। और उसके बाद ब्यूरोक्रेसी, एक मुनज़्ज़म ब्यूरोक्रेसी कायम की गई जिसमें मालियात, इंसाफ और फौजी मामलात के लिए ओहदेदार शामिल थे, जो मौसर इंतज़ामिया को यकीनी बनाते थे। देन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, फिर हम इनके बुनियादी स्ट्रक्चर की तरक्की को डिस्कस करते हैं, जो कि रोड्स और कम्युनिकेशन थी। उमवियों ने आमदोरफ्त के नेटवर्क को बेहतर बनाया, सड़कें और इसके अलावा काफिला सिराए रास्ते के आराम के मकामात होते थे, ये बनाकर उन्होंने तिजारत की और मवासलात को, कम्युनिकेशन को उन्होंने आसान बना दिया। देन अर्बनाइजेशन, शहरी तरक्की, तो बहुत से जो जिस तरह से दमिश्क के दारकूमत करतबा और बगदाद जैसे बड़े शहरों में काफ़ी तरक्की हुई, जो सकाफत और तिजारत के मराकज़ बन गए। देन मजहबी पॉलिसियाँ क्या थी उनकी? इस्लाम एज अ स्टेट रिलीजन, इस्लाम को रियासती मजहब करार दिया गया और उमवियों ने इस्लाम को फ़रोग़ दिया, लेकिन उन्होंने मजहबी डाइवर्सिटी को भी कबूल किया, जहाँ गैर मुस्लिमों को अमूमी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ और बाज़ हुकूक़ भी हासिल थे। देन प्रमोशन ऑफ अरबिक, अरबी ज़बान की तरवीज हुई। अरबी को इंतज़ामिया की सरकारी ज़बान बनाया गया था, जिससे मुख्तलिफ इलाकों में इत्तेहाद और कम्युनिकेशंस को, मवासलात को बढ़ाया गया। दूसरा पॉइंट अब डिस्कस कर लेते हैं, रिलीजियस कंडीशंस इन अरबिक बिफोर द डॉन ऑफ इस्लाम। इस्लाम की आमद से पहले अरब एक क्या था, यानी उसकी डिफरेंट कंडीशंस थी। एक मतनू था, मजहबी मनाजिर से भरपूर था, जो बहुत से यानी सरप्रस्ती और बहुत बुत परस्ती और कबायली वाबस्तगियों और मुख्तलिफ अक़ायद के निज़ाम से मुतासिर था।
बुत परस्ती जो पॉलीथीज्म की जाती थी, बुतों की इबादत की जाती थी, तो ज़्यादातर अरब बुत परस्त करते थे, जहाँ मुख्तलिफ कबाइल कई खुदाओं और देवताओं की इबादत करते थे। और इसके अलावा मक्का में वाक़ काबा में उन खुदाओं की मुतअद्दिद मूर्तियाँ भी मौजूद थीं। देन ट्राइबल डाइटीज़, सो कबायली देवता हर कबीले के अपने खुदा थे और मजहबी रसूमात अक्सर कबायली शनाख्त और रवायात से वाबस्ता होती थी। देन इन्फ्लुएंस ऑफ जूडिज्म एंड क्रिश्चियनिटी, यहूदियत और ईसाइयत का क्या असर था। जूइश कम्युनिटीज़ अरब में ख़ास तौर पर यसरफ जो कि अब मदीना है, तो जैसे इलाकों में अहम यहूदी आबादी थी जो मकामी अकायद और रसूमात पर असरअंदाज हो रही थी। और उसके बाद ईसाइयत, यानी ईसाइयत अरब के कुछ हिस्सों में फैलना शुरू हो गई थी, खासतौर पर शुमाल में जहाँ कुछ कबाइल ने ईसाई अकायद अपनाए थे। देन कल्चर प्रैक्टिसेस को डिस्कस करते हैं इस दौर की कि सकाफती रसूमात किस तरह की थी। तो इसमें नुकसानात और थे, रवायात थी, यानी सुपरस्टिशंस थी, ट्रेडिशंस थी। बहुत से अरब मुख्तलिफ नुकसानात रसूमात कुदरती मज़ाहिर से वाबस्ता रसूमात में शामिल होते थे। ज़रख़ेज़ी और तिजारत में कामयाबी की वो दुआ करते थे। इसके अलावा इखलाकी अक़दार था, यानी बुत परस्ती के बावजूद कुछ इखलाकी अक़दार जैसे कि बहादुरी, लॉयल्टी, वफ़ादारी, मेहमान नवाज़ी को कदर की निगाह से देखा जाता था, तो जो कबायली मुआशरे के इखलाकी जो ताने बाने थे उनकी तश्कील भी करता था। देन हम डिस्कस करते हैं इसकी सोशल स्ट्रक्चर को, समाजी ढांचे को। तो जो मज़हब जो था वो कबायली शनाख्त से करीब से मुंसलिक था और अपनी कबीले के लिए वफादारी अक्सर मजहबी वाबस्तगी के ऊपर गालिब आ जाती थी। सो दिस क्रिएटेड अ फ्रेगमेंटेड सोसाइटी विद लिटिल कोहेरेंस। इससे एक टुकड़े टुकड़े का मुआशरा वजूद में आया जिसमें कोई बाहमी यकजहती नहीं थी। So religious landscape of pre-Islamic was a complex characterized by the mix of the polytheism, tribal customs, and early influence of the Judaism and Christianity. So this environment set the stage for the evolutionary teachings of Islam, which called for monotheism and a unified community. इस्लाम से पहले अरब का मजहबी मंजरनामा पेचीदा था, जो बुत परस्ती, कबायली रसूमात और यहूदियत और ईसाइयत के इब्तदाई असरात का मुरकब था। तो ये माहौल इस्लाम की इनकलाबी तालीमात के लिए एक बुनियाद भी फराहम करता है, जो तौहीद और एक मुत्तहिद जमात की दावत देती है। सो नेक्स्ट हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, पॉइंट आउट द मेन फीचर्स ऑफ इस्लामिक कंट्रीब्यूशंस टू रिलीजियस लिटरेचर एंड फिलॉसफी इन स्पेन अंडर द मुस्लिम रूल। मुस्लिम हुक्मरानी के दौरान स्पेन में मजहबी अदब और फलसफे में मुस्लिम शराकत के अहम पहलुओं की निशानदेही करें। मुस्लिम कंट्रीब्यूशंस टू रिलीजियस लिटरेचर एंड फिलॉसफी इन स्पेन, तो स्पेन में मुस्लिम हुक्मरानी खास तौर पर एंडलेस 711 टू 1492 ईस्वी के दौर में मजहबी अदब और फलसफे में नुमायां शराकतें हुई। ये दौर फिक्री सरगर्मियों के अरूज का था, जो कि यूरोपीय सोच और सकाफत पर गहरे असरात मुरतब करता था। देन फ्लरिशिंग ऑफ इस्लामिक लिटरेचर, पोइट्री एंड प्रोज, इस्लामी अदब की तरक्की। तो मुस्लिम शायरों जैसा कि इब्न जदून और वालदा ने और इसके अलावा वालदा ने शायरी की एक शानदार रवायत में हिस्सा लिया और उनके कामों में मोहब्बत, कुदरत और अंदलसी मनाजिर की खूबसूरती की अक्कासी की गई है। देन हिस्ट्रिकल राइटिंग्स, तो तारीखी जो तहरीरें थी, तारीख दानों जैसा कि इब्न हयान और अल-मुकर्री ने अंदलस की तारीख को दस्तावेजी उन्होंने शक्ल दी थी और अहम सकाफती और सियासी वाक़यात को उन्होंने महफूज किया। So their writing provide valuable insights into the Islamic civilization in Spain. उनकी तहरीरें स्पेन में इस्लामी तहजीब के बारे में कीमती बसीरत रखती हैं। So religious text and theology, मजहबी मतवन और अकीदा, डेवलपमेंट ऑफ इस्लामिक थॉट, इस्लामी फ़िक्र की तरक्की। उलमा कराम जैसा कि इब्न रश्द और इसके अलावा अल-गज़ाली ने नज़रियाती मुबाहिसों में अहम किरदार अदा किया। ईमान और अक़ल के ताल्लुक़ की उन्होंने वजाहत की। फेथ एंड रीज़न की उन्होंने वजाहत की, जो फेथ और रीज़न के दरमियान रिलेशनशिप है इसको एक्सप्लोर किया। देन ट्रांसलेशन मूवमेंट्स, तर्जुमे की तहरीक। बहुत से मजहबी टेक्स्ट बशमूल कुरान और हदीस लातीनी और इब्रानी ज़बान में इनका तर्जुमा किया गया था। So this facilitated the spread of Islamic teaching of Christian and Jewish communities in Europe. उससे यूरोप में ईसाई और यहूदी कम्युनिटीज तक इस्लामी तालीमात का फैलाव मुमकिन हो सका। देन फिलोसफिकल एडवांसमेंट देखते हैं, इंटीग्रेशन ऑफ ग्रीक फिलोसफी, यूनानी फलसफे का इंजमाम। तो स्पेन के मुस्लिम फलसफी खास तौर पर इब्न रश्द ने यूनानी फलसफे खास तौर पर जो अरस्तु के कामों से वाबस्तगी की थी, तो उन्होंने उन फलसफियाना ख्यालात को इस्लामी तालीमात के साथ आमांग करने की कोशिश की, जिसके बाद यूरोपियन फलसफियों जैसा कि थॉमस एक्वाइनस के ऊपर यानी कि असर हुआ।
سو اس کے بعد جو یعنی ایگزسٹنل کوشچنس تھے، تو یعنی کہ کوشچنس رائز ہوئے وجودی سوالات، تو ابن عربی جیسے مفکرین نے گہرے جو یعنی میٹا فزیکل کوشچنس تھے ان کا جائزہ لیا اور صوفیانہ فلسفے میں اپنا حصہ ڈالا. تو ان کے کاموں میں روحانیت اور الہی کے ساتھ اتحاد کا تصور شامل ہے. دین انفلوئنس آن ایجوکیشن اینڈ انسٹیٹیوشنز، اسٹیبلشمنٹ آف دا مدارس. تو تعلیم اور اداروں پر کیا اثر رہا؟ مدارس کا قیام عمل میں آیا. تعلیمی ادارے یا مدارس قائم کیے گئے تھے جو مذہبی اور فلسفیانہ مطالعے کے اوپر مرکوز تھے. سو دیز سینٹرز آف دا لرننگ اٹریکٹ اسٹوڈنٹس فرام ڈائورس بیک گراؤنڈ، جس سے فکری میدان میں باہمی احترام اور سمجھ بوجھ کو بھی فروغ ملا. دین کلچرل ایکسچینج، مستقل وراثت کیا دی؟ تو نشاط ثانیہ کے اوپر ثقافتی تبادلے کس طرح سے ہوئے تھے؟ یعنی اندلس میں مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کے جو ہم آہنگی تھی، اس میں جو ڈواس یعنی ثقافتی تبادلے تھے وہ جنم ان کو ملا، جس سے فکری میدان میں باہمی احترام اور سمجھ بوجھ کو فروغ ملا. اس کے علاوہ مستقل وراثت تھی جس میں اسپین میں مسلم علماء کی شراکت، یورپی نشاط ثانیہ میں اس نے اہم کردار ادا کیا. So translation of Arabic texts into Latin introduced classical knowledge to Europe, paving the way for advancements in various fields including science, medicine and philosophy. تو عربی ٹیکسٹ کے لاطینی زبان میں ترجمے نے یورپ میں کلاسیکی علم کا تعارف کروایا، جس سے مختلف شعبوں میں ترقی کی راہ ہموار ہوئی، جس میں سائنس، طب اور فلسفہ بھی شامل ہے. سو اس دور میں جو پیدا ہونے والے فلسفیانہ اور ادبی کام تھے وہ آج بھی انسانی وجود، اخلاقیات اور روحانیت میں بصیرت فراہم کرتے ہیں، جو کہ اس کی وجہ سے زیر مطالعہ جو اور یعنی سراہا بھی جاتا ہے. اور اسپین میں مسلم حکمرانی کے جو نے مذہبی ادب اور فلسفے کو واضح طور پر امیر بنایا اور ایک ڈواس انٹلیکچوئل ٹریڈیشنز فراہم کی جو ثقافتوں کو جوڑتی ہے اور یورپ میں مستقبل کی ترقیات کے لیے بنیاد فراہم کرتی ہے. تو تعلیم، اس کے علاوہ ترجمہ اور فلسفیانہ مباحثوں پر زور نے ایک وائبرنٹ انوائرمنٹ، ایک متحرک ماحول پیدا کیا جو اسلامی اور مغربی یعنی سوچ دونوں کے اوپر کافی اثر چھوڑ چکا ہے. سو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے ڈسکس دا رول اینڈ رسپانس آف دا مسلم اسکالرز ٹو ماڈرنزم اینڈ پوسٹ ماڈرنزم، کہ جدیدیت اور بعد از جدیدیت کے حوالے سے مسلم علماء کا کردار اور رد عمل پر بحث کریں. Role and response of the Muslim scholars to modernism and postmodernism. Muslim scholars have engaged with the concepts of modernism and postmodernism in various ways. So their responses reflect the spectrum of thought from embracing new ideas to critiquing their implications for Islamic beliefs and practices. تو مسلم علماء نے جدیدیت اور بعد از جدیدیت کے تصورات کے ساتھ مختلف طریقوں سے تعامل کیا ہے. ان کے رد عمل میں نئے خیالات کو قبول کرنے سے لے کر اسلامی عقائد اور اعمال پر ان کے مضامرات پر تنقید تک ایک وسیع خیال کی عکاسی کرتا ہے. سو انڈرسٹینڈنگ ماڈرنزم، جدیدیت کی تفہیم کیا ہے؟ جدیدیت کا جو آغاز ہوا وہ 19ویں اور 20ویں صدی کے یعنی اوائل میں ہوا، سٹارٹ میں ہوا، جس میں عقل، سائنس اور انفرادی خود مختاری پر زور دیا گیا. سو اس کے بعد اسلام کے اوپر اثر دیکھتے ہیں. تو جو سائنس، انفرادی تو خود مختاری کے اوپر زور دیا گیا تھا، اکثر روایتی عقائد اور اداروں کے اوپر یہ سوال بھی اٹھاتی ہے. جدید نے اسلامی علماء کو اس بات پر غور کرنے کے اوپر مجبور کیا کہ اسلامی تعلیمات اور جو اعمال ہیں ان کو جدید ویلیوز اور علم کی روشنی میں دوبارہ جانچا جائے. سو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں رسپانس ٹو ماڈرنزم، جدیدیت کے حوالے سے رد عمل، ایکسپیکٹنس اینڈ اڈاپٹیشن. سو اسلامی جو کچھ مسلم علماء تھے انہوں نے جدیدیت کو قبول کیا اور اسلامی تعلیمات کی ایک نئی تشریح کی وکالت کی تاکہ انہیں جدید ویلیوز جیسے کہ جمہوریت اور جنڈر کوالٹی، صنفی برابری اور انصافی حقوق کے ساتھ، انسانی حقوق کے ساتھ ہم کیا جا سکے. تو اس کے اندر جو معروف شخصیات تھیں، محمد عبدہ نے تعلیمی اصلاحات اور اسلامی تعلیمات کی عقلی تشریحات کی انہوں نے وکالت کی. اس کے علاوہ مغربی جدیدیت کے اوپر تنقید کی گئی. دوسری جانب کچھ علماء نے مغربی جدیدیت کے سیکولرزم اور انہوں نے مادیت کے اوپر تنقید کی تھی. یہ اسکالرز تھے جس طرح سے یعنی جو علماء تھے سید قطب جیسے علماء نے تشویش ظاہر کی کہ جدیدیت مسلمانوں کو اپنے ایمان سے دور کر سکتی ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں انڈرسٹینڈنگ پوسٹ ماڈرنزم کو، جدیدیت کی تفہیم کو. تو اس کو ہم سب سے پہلے ڈیفائن کرتے ہیں کہ پوسٹ ماڈرنزم کیا ہے. پوسٹ ماڈرنزم arose in the mid-20th century, characterized by skepticism toward grand narratives, embracing pluralism and questioning
established truth. तो बाद जदीदियत क्या है? बाद जदीदियत का आगाज़ 20वीं सदी के वस्त में हुआ था, जिसमें बड़े बयानियों के बारे में शकूक व शुबहात हैं या डाइवर्सिटी को अपनाना और कमशुदा सतह पर सवाल उठाना इसके अंदर शामिल है। तो जो इस्लामी फ़िक्र के ऊपर इसका असर है, इस्लामिक इम्पैक्ट है इस्लामिक थॉट के ऊपर, तो इसमें जो बाद जदीदियत है उसने मुस्लिम उलमा को सकाफ़ती और जो मजहबी बयान हैं उनकी निस्बती हैसियत पर गौर करने के ऊपर मजबूर किया, तो जिससे शनाख्त और ताकत और इल्म के बारे में डिबेट्स शुरू हुई, डिस्कशन शुरू हुई। देन रिस्पॉन्स टू पोस्ट मॉडर्निज्म, फिर बाद जदीदियत के हवाले से रद्द अमल क्या था? एम्बेरसिंग प्लुरलिज्म, कुछ मुस्लिम उलमा ने बाद जदीदियत में डाइवर्सिटी और कसरत पर जोर देने का उन्होंने यानी उसको कबूल किया, उसका खैर मकदम किया और ये दलील दी कि ये मुख्तलिफ सकाफ़तों और अकायद के एहतराम के इस्लामी असूलों के साथ हमआहंग है। तो दे एडवोकेट फॉर डायलॉग एंड कोएग्जिस्टेंस अमंग डिफरेंट रिलीजियस एंड कल्चरल ग्रुप्स, उन्होंने मुख्तलिफ मजहबी और सकाफ़ती ग्रोहों के दरमियान मुकालमे और हमआहंगी की वकालत की। इसके अलावा दूसरी जानिब यानी कि तनकीद की गई निस्बतियत के ऊपर बहुत से उलमा ने बाद जदीदियत में मौजूद जो निस्बतियत थी उसके ऊपर तशवीश का इजहार किया और उन्होंने कहा कि कसरत पसंदाना रवैया कीमती है, लेकिन ये इस्लामी तालीमात की कतई सच्चाइयों को कमज़ोर नहीं करना चाहिए इसको। तो उसके बाद जो जिनके स्कॉलर्स थे, जिस तरह से हसन हनफी थे, इस तरह के उलमा ने कसरत पसंदाना बयानियों के दरमियान एक मुस्तहकम एक स्टेबल इस्लामी शनाख्त की ज़रूरत के ऊपर जोर दिया। तो रोल ऑफ मुस्लिम स्कॉलर्स देखते हैं, मुस्लिम स्कॉलर्स का क्या किरदार रहा। पुल बनाने वाले मुस्लिम उलमा अक्सर रवायती इस्लामी फ़िक्र और असली मसाइल के दरमियान पुल का किरदार अदा करते हैं। वो मुकालमे में भी शामिल होते हैं जो ईमान को जदीद इक़दार के साथ हमआहंग करने की कोशिश करता है और एक मुतवाज़िन नुक्ता नज़र को भी प्रमोट करता है। देन इंटेलेक्चुअल लीडरशिप, फ़िक्री जो किया जाता है तो अपनी तहरीरों और लेक्चरों और इसके अलावा कम्युनिटी की शमूलियत के ज़रिए उलमा फ़िक्री क़यादत फराहम करते हैं। हेल्पिंग मुस्लिम नेविगेट द चैलेंजेस, मुसलमानों की मदद करते हैं ताकि वो जदीदियत और बाद जदीदियत के चैलेंजेस का सामना कर सकें, वाइल रिमेनिंग फेथफुल टू देयर बिलीफ, अपने अकायद के मुताबिक रहें। सो मुस्लिम स्कॉलर्स ने जदीदियत और बाद अल जदीदियत के हवाले से जवाब देने में अहम किरदार अदा किया है और मुख्तलिफ नुक्ते नज़र की जो कि अक्कासी करता है। कुछ जदीद इक़दार और कसरत पसंदी को कबूल करते हैं और दूसरों ने इस्लामी जो शनाख्त है और अकायद है इनके मज़मरात के ऊपर तनकीद की है। सो देयर ऑनगोइंग एंगेजमेंट विद दीज आइडियाज़ रिफ्लेक्ट्स अ डायनामिक इंटरप्ले बिटवीन ट्रेडिशंस एंड कंटेम्परेरी थॉट इन अ मुस्लिम वर्ल्ड, और उनका जारी तामुल उन तसव्वुरात के साथ मुस्लिम दुनिया में रवायात और जदीद ख्यालात के दरमियान मुतहरिक तामुल को ज़ाहिर करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, डिस्कस इन डिटेल द इम्पैक्ट ऑफ क्रस्टेड्स ऑन मुस्लिम सोसाइटी थ्रू द हिस्ट्री। स्लेबी जंगों के मुस्लिम मुआशरे पर तारीखी असरात पर तफसील से बहस करें। इम्पैक्ट ऑफ क्रस्टेड्स ऑन मुस्लिम सोसाइटी थ्रू हिस्ट्री। सो स्लेबी जंगों के मुस्लिम मुआशरे पर क्या असरात रहे? स्लेबी जंगें एक सिलसिलावार मजहबी जंगें थीं जो ईसाइयों और मुसलमानों के दरमियान 11वीं सेंचुरी के आखिर में शुरू हुई थी और कई सदियों तक जारी रही। ठीक है, और इन तसादम यानी तसादम थे, कॉन्फ्लिक्ट से इनके मुस्लिम मुआशरे पर अहम और काफ़ी गहरे असरात मरतब थे जिन्होंने सियासी, समाजी और सकाफती मंजरनामे को तश्कील दिया। उसके बाद पॉलिटिकल इम्पैक्ट को डिस्कस करते हैं, सियासी असरात को। तो स्लेबी जंगों की वजह से मुख्तलिफ मुस्लिम रियासतें कमज़ोर हो गईं। जब यूरोपीय ताकतों ने हमले शुरू किए तो मुस्लिम इलाका जात टूट फूट का शिकार हो गए थे और मकामी रहनुमा जो थे, लोकल लीडर्स ज़्यादातर दिफाई सरगर्मी में मुतवज्जह देने लगे बजाय इसके कि वो इत्तेहाद पर जोर दे दें। इसके अलावा नए रहनुमा उभरे स्लेबी जंगों के यानी कि जो जंगें थी, इन्होंने मुस्लिम दुनिया में कई नए रहनुमा को उभारा, जैसे सलाहुद्दीन और मुस्लिम फ़िरकों को उन्होंने मुत्तहिद किया ताकि यरूशलेम को दोबारा हासिल किया जा सके और उसकी की जो क़यादत थी वो स्लेबों के खिलाफ मज़ाहमत की अलामत बन गई थी। देन डिप्लोमेसी एंड अलाइंसेस और स्लेबी जंग के ख़तरे ने मुस्लिम रियासतों को आपस की सफारतकारी में शामिल होने और इत्तेहाद कायम करने के ऊपर मजबूर किया। दिस इंक्लूडेड नेगोशिएटिंग ट्रीटीज विद क्रिश्चियन किंगडम्स टू इंश्योर पीस एंड स्टेबिलिटी, और इसमें ईसाई और बादशाहों के साथ अमन और इस्तेकाम के लिए इसके अंदर मुआहदे करना शामिल था। देन मिलिट्री इम्पैक्ट, फिर हम डिस्कस करते हैं इसके अस्करी असरात को। तो मिलिट्री इनोवेशंस, फौजी जदीदियत, स्लेबी जंगों ने मुस्लिम अफवाज में अस्करी जदीदियत को फ़रोग दिया
انہوں نے صلیبی قوتوں کے ساتھ مقابلے سے نئے حربے اور ٹیکنالوجیز اپنائی، جس کے نتیجے میں زیادہ منظم اور مؤثر فوجی حکمت عملی تیار ہوئی۔ اس کے بعد انکریز ملٹرائزیشن، سماجی یعنی کہ اس کی عسکریت تھی۔ سو صلیبی جنگوں کے جو سماجی عسکریت تھی، اس میں صلیبی حملوں کے خلاف دفاع کی ضرورت نے معاشرتی جو عسکریت تھی سو اس کو بڑھایا، اور اس کے علاوہ دفاعی جو تربیت تھی اور شہریوں کی مضبوطی کے لیے زیادہ وسائل جو تھے وہ مختص کیے۔ سو اس کے بعد ہے اس کا سماجی یعنی کہ اس کا اثرات کیا سوشل امپیکٹ رہے۔ تو ڈسپلیسمنٹ آف پاپولیشن، آبادی بے گھر ہوئی۔ صلیبی جنگیں نے آبادی کی بہت بڑی یعنی آبادی کو بے گھر کر دیا تھا۔ بہت سے مسلمانوں کو صلیبوں کی طرف سے ہونے والے تشدد و تباہی کے باعث اپنے گھروں سے بھاگنا پڑا تھا، جس نے سماجی بے چینی کو اور عدم استحکام کو پیدا کیا۔ Then intercommunal tensions, the Crusades intensified tensions between different religious communities. Muslims, Christians, and Jews often found themselves in conflicts, leading to increased mistrust and hostility. اس کے علاوہ تجارت میں خلل آیا۔ صلیبی جنگوں نے یعنی جو اس کے اندر صلیبی جنگیں تھیں، انہوں نے بین المذہب تناؤ پیدا کیے۔ صلیبی جنگوں نے مختلف مذہبی برادریوں کے درمیان تناؤ کو بڑھا دیا۔ مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کے درمیان اکثر تصادم ہوتے رہے، جس کے نتیجے میں عدم اعتماد اور دشمنی میں اضافہ ہوتا رہا۔ اس کے علاوہ اکانومک امپیکٹ میں یہ ہوا کہ تجارت میں ڈسرپشن ہوئی۔ صلیبی جنگوں نے مشرقی بحر روم میں تجارتی جو راستے تھے ان میں کافی خلل ڈالا۔ This affected the economies of Muslim states. اس نے مسلم ریاستوں کی معیشت کے اوپر منفی اثر ڈالا، اور اس کے علاوہ اس کے نتیجے میں اشیاء اور وسائل کی کمی ہوئی۔ نیو ٹریڈ اپرچونیٹیز، دوسری جانب صلیبی جو جنگیں تھیں انہوں نے مشرق اور مغرب کے درمیان نئے تجارتی راستے اور روابط کھولے، ٹھیک ہے، اور اس سے ثقافتی تبادلے اور اقتصادی تعاملات میں اضافہ ہوا، جو کچھ مسلم تاجروں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوا۔ پھر ہم ڈسکس کرتے ہیں اس کے کلچرل امپیکٹ کو۔ تو صلیبی جنگوں نے مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان ثقافتی تبادلے کو فروغ دیا تھا۔ So while there was conflict یعنی اس میں کنفلکٹس موجود تھی، جنگیں ہوئیں، لیکن اس میں سائنس، میڈیسن اور فلسفیانہ میدانوں میں علم کا تبادلہ بھی ہوا۔ Then literary and artistic developments، صلیبی جنگوں کے دوران ہونے والے واقعات نے مسلم دنیا میں ادب اور فن پر اثر ڈالا، جس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ نئی تھیمز اور طرزیں پیدا ہوئیں جو جنگ اور ہم آہنگی تجربات کی عکاسی کرتی ہیں۔ پھر ہم ڈسکس کرتے ہیں اس کے مذہبی اثرات کو۔ مذہبی اثرات کا جائزہ لے لیتے ہیں۔ اسٹرینتھنگ آف اسلامک آئیڈینٹی، صلیبی جنگوں نے مسلمانوں میں اسلامی شناخت کو مستحکم کیا، اور اس کے علاوہ جو ایک مشترکہ دشمن کے خلاف مشترکہ جدوجہد، اس نے اتحاد اور مذہبی جوش و خروش کو بھی بڑھایا۔ ریسپانسز ٹو ریلیجیس انٹالرنس، صلیبی جنگوں کی بربریت نے مسلم کمیونٹی میں عدم برداشت اور ہم آہنگی کے بارے میں ڈسکشن کو پیدا کیا، اور بعض علماء نے زیادہ جامع طریقوں کی بھی وکالت کی۔ دوسروں نے غیر مسلموں کے خلاف مضبوط دفاعی موقف اختیار کرنے کی ضرورت کے اوپر بھی زور دیا۔ صلیبی جنگوں نے تاریخ بھر میں مسلم معاشرے پر گہرے اور کثیر الجہتی اثرات مرتب کیے، اور ان کے سیاسی جو ڈھانچے تھے، عسکری حکمت عملی تھی، اس کے علاوہ سماجی حرکات تھیں، اکانومی کنڈیشنز تھی، ثقافتی تبادلے تھے، اور مذہبی شناخت، ان کے اوپر انہوں نے اثر ڈالا۔ اس کے طویل مدتی نتائج نے مسلم معاشروں میں نئے ترقیات اور انتخابات کی بھی راہ ہموار کی۔ صلیبی جنگوں کا ورثہ جو ہے وہ آج بھی یعنی مسلمانوں کے جو تنازع ہے ان کے لیے شناخت اور ثقافتی تعاملات ہیں ان کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے۔ اور لاسٹ ہمارا کوشچن ہے رائٹ نوٹس آن دا سائنٹیفک اچیومنٹس ان ڈیورنگ عباسی رول اینڈ ڈسمینیشن آف مسلم لرننگ ان دا ویسٹ۔ اس عباسی دور کے دوران سائنسی کامیابیوں اور مغرب میں مسلم علم کی ترسیل۔ تو عباسی خلافت جو تھی وہ 750 سے 1228 عیسوی تک قائم رہی، اور اپنے سائنسی اور اسلامی تاریخ کا سنہری دور یہ سمجھا جاتا ہے، جہاں علماء نے مختلف شعبوں میں اہم ترقیات کی، جس میں ہے میتھمیٹکس، ریاضی، اس میں تھے الخوارزمی جنہیں جبر کا فادر کہا جاتا ہے، فادر آف الجبرا کہا جاتا ہے، جنہوں نے الکتاب المختصر فی حساب الجبر المقابلہ جو ان کی کتاب تھی، اس کی انہوں نے بنیاد رکھی تھی، اور ان کے کاموں نے جو الگورتھم تھا اس کا تصور انٹروڈیوس کروایا، اور ریاضی کے ترقی میں انہوں نے مدد کی۔ اس کے علاوہ جو ڈیسیمل سسٹم آیا، عباسی علماء نے ہندو عددی نظام کو عام کیا تھا، اور جس میں صفر کا تصور بھی شامل تھا، جس نے ریاضی کو انقلاب کی راہ دکھائی۔ اس کے علاوہ ہم جائزہ لے سکتے ہیں
ریاضی کے علاوہ فلکیات کے اندر کہ کون کون سی ڈیولپمنٹس کی گئیں، اس میں عباسیوں نے مشاہدہ گاہیں بنائیں، جیسے کہ یعنی کہ بغداد کے مشاہدہ گاہ تھے جہاں فلکیات کے ماہرین آسمانی جسام کا مشاہدہ کر سکتے تھے اور زیادہ درست فلکیاتی جو ہے یعنی کہ اس کے اندر باڈیز تھیں وہ کریٹ کر سکتے تھے۔ اور اس کے علاوہ البتانی تھے، انہوں نے ایک مشہور فلکیاتی وہ ماہر ہیں تھے جنہوں نے زمین کے محیط کی پیمائش کو بہتر بنایا اور سیاروں کی حرکت کا بھی انہوں نے مطالعہ کیا، contributing to the field of trigonometry and spherical astronomy۔ اور اس انہوں نے یعنی مسلساس اور پورے از فلکیات کے شعبوں میں شراکت کی۔ اس کے علاوہ میڈیسن ہے، طب ہے، تو اس میں ابن سینا ایک مشہور طبیب اور ایک فلسفی تھے، انہوں نے کتاب الشفا لکھی جو کئی صدیوں تک طبی اداروں میں ایک معیار کے طور پر رہی، اور ان کے کام میں اناٹومی اس یعنی کہ تھی ان کے کام کے اندر اناٹومی اور اس کے علاوہ فارماکولوجی اور ڈائگنوسس اور تشخیص انہوں نے ان کے اندر ترقی دی۔ اور اس کے علاوہ یعنی ہاسپٹلز، عباسیوں نے اسپتال قائم کیے تھے جو طبی سکولوں کے طور پر کام کرتے تھے اور اس کے اندر کیئر کی جاتی تھی اور تعلیم بھی دی جاتی تھی، عوامی صحت کی اہمیت کے اوپر زور دیا جاتا تھا۔ دین ہم دیکھ لیتے ہیں اس کی جو کیمسٹری ہے، کیمسٹری میں جو ہے مسلمانوں نے رول پلے کیا، الرازی نے انہیں طب اور کیمسٹری میں شراکت کے لیے وہ ان کو جانا جاتا ہے، خاص طور پر تیزابوں کے مطالعے، ان کے ایسڈز کے مطالعے کے بارے میں، اور اس کے علاوہ ابتدائی جو ہے اس کے اندر ڈسٹیلیشن تھی، اس کے طریقوں کی ترقی میں انہوں نے کتاب الحاوی میں بھی لکھی جو ایک اہم طبی انسائکلوپیڈیا ہے، میڈیکل انسائکلوپیڈیا ہے۔ دین جیوگرافیا کے اندر بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں جو تھے الماموں کی جغرافیہ تھی، خلافت الماموں کے زیر انتظام جو جغرافیائی مطالعے تھے ان کی ترقی ہوئی تھی۔ علماء جیسے الادرسی نے تفصیلی نقشے اور ایسے کام تخلیق کیے جو مختلف ثقافتوں کے علم کو شامل کرتے تھے، اور اس کے علاوہ جو عالمی جغرافیہ کی تفہیم کو بھی انہوں نے بہتر بنایا۔ سائنٹیفک اچیومنٹ جو ہیں باسی دور کے دوران سائنسی کامیابیاں مختلف شعبوں پر گہرے اثرات مرتب کرتی ہیں جو یورپ اور اس کے سے آگے کی ترقیات کی بنیادی بھی رکھتی ہیں، اور اس دور میں مختلف جو ثقافتیں تھیں ان کے علم کا ملاپ ہوا، اس نے جدت و ترقی کو فروغ دیا، اور اس کے علاوہ جو سائنسی تاریخ میں ایک بلند مقام کی نشاندہی کرتی ہے۔ مارکنگ پوائنٹ ہے ان ہسٹری آف سائنس۔ نیکسٹ ہمارا پوائنٹ ہے کہ ڈسمینیشن آف مسلم لرننگ ان ویسٹ، مغرب میں مسلم علم کی ترسیل۔ تو جو مغرب میں مسلم علم تھا اس کی ترسیل مختلف چیلنجز کے ذریعے ہوئی، خاص طور پر جو مختلف مطلب کہ چینلز کے ذریعے ہوئی تھی، جس میں خاص طور پر وسطی دور میں اس علم کا تبادلہ یورپی تعلیم اور سائنس کے اوپر گہرا اثر ڈالتا ہے، اور اس کے علاوہ ترجمہ کی تحریکیں ہوئیں، یعنی کہ 12ویں صدی کے دوران یورپی علماء نے عربی ٹیکسٹ کا لاطینی میں ترجمہ کیا، اس میں فلسفہ، ریاضی، طب اور سائنسی پر مبنی کام شامل تھے جنہیں یورپ میں وسیع تر آڈینس تک کو پہنچاتے تھے۔ اس کے علاوہ نوٹیبل سینٹرز اہم مراکز سے ترجمہ کی تحریک خاص طور پر اسپین کے شہر جو ٹیلیڈو میں یہ واضح رہی تھی، نمایاں رہی تھی، جہاں عیسائی، یہودی اور مسلم علماء نے مل کر اہم کاموں کا ترجمہ کیا تھا، جن میں الفارابی، الخوارزم اور ابن سینا کے کام شامل ہیں۔ دین ہم اسٹڈی کر لیتے ہیں ان کے یورپی علماء کے اوپر اثر۔ تو ابن رشد اور ان کی ارسطو پر تبصرے کے نے ارسطو کے فلسفے کو مغربی فکر میں انٹروڈیوس کروایا جو تھامس ایکوانس جیسے علماء کے اوپر اثر انداز ہوا۔ اس کے علاوہ ابن خلدون ان کا جو سماجیاتی اور تاریخی یعنی تاریخ نگاری کے اوپر کام تھا، وہ یورپی تاریخ دانوں اور سماجیات کے اوپر کافی گہرے اثرات مرتب کرتا ہے، دیر پر اثرات مرتب کرتا ہے۔ تو شیپنگ دیئر انڈرسٹینڈنگ آف ہسٹری اینڈ سوسائٹی، تاریخ اور سماج کے بارے میں ان کی تفہیم کو بھی شکل دیتا ہے۔ دین امپیکٹ آن ایجوکیشن، تعلیم پر کیا اثر رہا۔ یورپ میں یونیورسٹیوں کا عروج مسلم دنیا میں قائم کردہ تعلیمی ماڈل سے متاثر ہوا، ادارے جیسے کہ القرین اور الزیر جو ہے تھے یورپی یونیورسٹیوں کے لیے جو ماڈل بن گئے تھے، اور اس کے علاوہ جو نصاب کی ترقی ہوئی تو اس میں مسلم علماء کے کاموں کا نصاب میں شامل ہونا یورپی تعلیم کو اس نے انریچ کیا، جو خاص طور پر ریاضی، فلکیات اور طب جیسے مضامین کے اندر۔ دین پریزرویشن آف نالج، علم کا تحفظ کے کتب خانوں کے مجموعوں کے ذریعے، لائبریری کلیکشن کے ذریعے کیا جاتا تھا۔ بہت سے مسلم خطوں میں کتب خانوں نے قدیم یونانی اور جو رومی ٹیکسٹ تھا اس کو محفوظ کیا جو ان کی کوششوں کے بغیر ضائع ہو جاتے، تو جس کے نتیجے میں مسلم علم کا یورپی ثقافت میں آہستہ آہستہ یعنی کہ یہ جذب ہوا۔ اس کے علاوہ ثقافتی تبادلے تھے، اسلیبی جنگوں اور تجارتی راستوں سے خیالات کے تبادلے کو بھی پروموٹ کیا۔
تو مغرب میں مسلم علم کی ترسیل جو تھی وہ یورپی علم زندگی کی تشکیل میں ایک اہم ایلیمنٹ تھی، اور اس میں جو ٹرانسلیشنز تھی، یعنی ٹرانسلیشنز کے تھرو مسلم علماء کے اثرات اور تعلیمی اداروں کے قیام کے ذریعے مسلم شرافتوں نے مغربی علم کو مالا مال کیا، جس نے نشاط ثانی اور اس کے بعد کی ترقیات کی راہ بھی ہموار کی۔ سو اسلامک ہسٹری اینڈ کلچر کے پاس پیپر 2017 کو ہم نے ڈسکس کیا ہے۔ تو ان کوشچن کے ریگارڈنگ اگر آپ کو کوئی کوشچن ہو تو آپ کو کمنٹ سیکشن پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ اور ویڈیو. If you like our video then like, share and subscribe our channel.